अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है मेरी तमाम सिस्टर्स ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह ताला। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही सॉफ्ट सा टॉपिक लेकर आई हूँ, और वो है जी शर्मो हया। हया क्या होती है? हया इंसान के अंदर ना एक झिझक सी होती है, ज़मीर के जागने और एहसास की शिद्दत का नाम है, जो अल्लाह के इल्म के एहसास पर मबनी हो और जो इंसान को बुराई करने से रोके। यानी मुझे ये पता हो कि अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं, तो मैंने ये काम नहीं करना, मुझे अल्लाह से हया आती है। क्योंकि सूरह अलक में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, अलम यअलम बिअन्नल्लाह यरा, क्या वो नहीं जानता कि अल्लाह ताला देखता है? इसके अलावा सूरह मोमिन में अल्लाह ताला फरमाते हैं, यअलमु खाइनतल अयुनि वमा तुख्फिस सुदूर, वो जानता है निगाहों की ख़यानत को और जो दिलों में पोशीदा है। अब हम ज़रा अपने आप को देखें कि क्या हमारे दिलों में ये एहसास होता है कि अल्लाह ताला हमारी निगाहों की ख़यानत को भी देख रहे हैं, हमारे दिलों में क्या है क्या नहीं है उसे देख रहे हैं। तो हम ऐसे काम करें जिससे हमारी नज़रें झुके ना, हम शर्मिंदा ना हों, बल्कि हम अल्लाह का एहसान मानें कि उसने हमें ये अच्छा काम करने की तौफीक दी है। सबसे पहले तो हमें अपनी नमाज़ों में देखना चाहिए, हमारी तो नमाज़ों में ही हया नहीं है। जब हम दुनिया के किसी भी ताकतवर आदमी के सामने खड़े होते हैं ना, कोई बात करते हैं, तो कैसे करते हैं? हमारी आंखें झुकी, हमारे बाजू झुके, हमारा दिल अंदर से फुल डरा हुआ होता है। और जब हम अल्लाह के सामने नमाज में खड़े होते हैं, तो क्या ये हालत होती है हमारी? हम क्या कर रहे होते हैं? अल्फाज तो अदा कर रहे होते हैं, लेकिन ध्यान हमारा पूरा घर की तरफ होता है कि घर में कौन सा बच्चा रो रहा है, किसने किसको मारा है, बेल हुई है कि नहीं, काम वाली आई है कि नहीं। ये क्या है? ये हया है। अगर हमें अल्लाह से हया आती हो तो हम तो पूरे खुशो खुजू से नमाज़ पढ़ें, लेकिन हमारी नमाज़ें खुशो खुजू से खाली हैं, क्योंकि हमें अल्लाह से हया ही नहीं आती। अस्तगफिरुल्लाह। तो अपने दिलों में ना ये हया पैदा करें। जब पैदा हो जाएगी ना, तो हम सारे कामों को खुश असलूबी से करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो सबसे पहले हमें अपनी नमाज़ों में हया पैदा करनी है, और हमें ये फ़ील करना है उस टाइम कि अल्लाह ताला हमें देख रहे हैं, हमारी निगाहों की ख़यानत को भी देख रहे हैं। जो जो मैं इधर उधर निगाहें करके देख रही हूँ ना, ये जो मेरे दिलों में जो भी ख़यालात चल रहे हैं, सब अल्लाह ताला देख रहे हैं। तो कितनी बुरी बात है ना, कि अगर कोई भी इंसान आपके सामने अगर हो, वो बात आपसे कर रहा हो या आप उससे बात कर रहे हो, वो आपकी बात सुन तो रहा है लेकिन अपने दूसरे काम कर रहा है और बड़ी बेध्यानी से आपकी बात सुन रहा है, तो आपको कैसा लगेगा? तो अल्लाह ताला को कैसे लगता है? अल्लाह ताला हमें बुलाते हैं एक दिन में 5 दफ़ा, अगर हम चले जाते हैं हिम्मत करके, तो फिर हमें अल्लाह ताला के साथ डायरेक्ट बात उसी तरह से करनी चाहिए जैसे उसका हक है। अब हम देखें कि हया पैदा कैसे होगी। हया जो है ना, तभी पैदा होगी जब इंसान को अल्लाह ताला की मार्फत हासिल हो जाएगी, उसकी नेमतों और एहसानात को जो इंसान पहचानता है ना, तो फिर उसको अपना बहुत छोटा नज़र आता है और वो अपनी गलतियों और कोताहियों पर शर्मिंदा होता है, मालिक के एहसानात को याद करता है, और फिर उसको गुनाह करते हुए हया महसूस होती है, और यही एहसास शर्मिंदगी और नदामत हया को जन्म देता है। तो हया पैदा करनी है तो अल्लाह की मार्फत हासिल करें, क्योंकि हया हमारी ज़िंदगी की अलामत है, हया हमारे ईमान का हिस्सा है, ये अल्लाह की मार्फत की अलामत है। ऐसी मार्फत जो इंसान के अंदर ऐसी सेंस पैदा कर देती है, जिससे हमें ये पता चलता है कि हमने अल्लाह के सामने जवाब देना है, हमें ज़िम्मेदारी का एहसास होता है और हमारे अंदर एक संजीदगी पैदा होती है। क्योंकि बाहया होना जो है ना, वो एक पूरा लाइफस्टाइल है जो हमारे सिर्फ पर्दे तक महदूद नहीं है। लोगों को लगता है कि जब भी शर्म और हया की बात होगी ना, तो औरतों के पर्दे की बात बस हो जाए। ठीक है, वो भी एक हिस्सा है, लेकिन हया का दायरा बहुत वसी है। ये तो इंसान के पूरे तरीके ज़िंदगी को बदल डालती है। इसलिए शर्म और हया हमें अपने अंदर पैदा करनी है इंशाअल्लाह ताला। एक हदीस आपके साथ शेयर करूँगी जो मुझे बहुत ही अच्छी भी लगती है और बहुत ही तंबीह भी लगती है उसमें, और मुझे बहुत डराती भी है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हया ईमान में से है, और ईमान जन्नत में ले जाता है, और बेहयाई कूड़ा किरकट है, और कूड़ा किरकट आग में जाता है। तो अब हम अपनी ज़िंदगियों को देख लें ज़रा कि हमारे लिबास कैसे हैं, क्या उनमें से हया झलकती है या फिर बेहयाई। हमारे जो हेयर स्टाइल्स हैं, हमारा मेकअप है, हमारा उठना बैठना, हमारी चाल ढाल, सब कुछ क्या झलकता है वहाँ से? हया झलकती है कहीं से भी?
آج اگر ہم اپنی شادیوں کو دیکھ لیں تو کہاں ہوتی ہے وہاں پر حیا؟ استغفر اللہ. ہم تو خود ماڈل بنا کر اپنی بچیوں کو لے کر جاتے ہیں کہ آؤ جی ہماری بچیوں کو دیکھیں. استغفر اللہ. اور اگر ہم اپنی بچیوں کی یا بچوں کی منگنیاں کر دیتے ہیں نا تو ہم انہیں نا ایک سرٹیفکیٹ دے دیتے ہیں کہ بیٹا تمہاری منگنی ہوگی، اب تم جو چاہے اس کے ساتھ کرو. اور پھر جسٹیفیکیشن کیا دیتے ہیں؟ کوئی بات نہیں، اس کے ساتھ تو منگنی ہو گئی ہے نا، اس لیے اس سے بات بھی کر سکتا ہے، مل بھی سکتا ہے. اللہ اکبر. کس نے اجازت دی ہے؟ یہ کس نے سرٹیفکیٹ دے دیا اس کو؟ ابھی منگنی ہی ہوئی ہے نا، شادی تو نہیں ہوئی. شادی ہوگی تو وہ رشتہ اس کے لیے حلال ہوگا نا، لیکن ہم نے پہلے ہی حلال کر دیا ہے. اور ہمیں حیا محسوس ہی نہیں ہوتی کہ ہم اپنے بچوں کو کس بے حیائی کی طرف دھکیل رہے ہیں، اور ہم خود اپنے بچوں کو آگ میں دھکیل رہے ہیں. استغفر اللہ. تو خدا را اپنے آپ پر، اپنی بچیوں پر، اپنے بچوں پر دھیان دیں تاکہ ہم اس بے حیائی کے یہ جو ماحول ہے اور اس کے جو اثرات آ رہے ہیں نا ہمارے اوپر، اس سے ہم بچا سکیں اپنے آپ کو بھی اور اپنی فیملیز کو بھی. کیونکہ آپ نے اکثر یہ چیز سنی ہوگی کہ جب بھی ہم کسی کو روکتے ہیں نا تو وہ آگے سے ہمیں کیا کہتا ہے؟ ہم نے کوئی گناہ تھوڑی کیا ہے، ہم تو بات کر رہے ہیں اس سے جس سے ہماری شادی ہونی ہے. یعنی ہم نے گناہ کو گناہ رہنے ہی نہیں دیا، اس کو اتنا زیادہ جسٹیفائی کر دیا ہے کہ اب بچے گناہ کو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں. حیا نام کی کوئی چیز ہی نہیں رہی ہے. پہلے تو جب رشتے ہو جاتے تھے نا لوگوں میں تو سالوں سال ملاقات نہیں ہوتی تھی، اور ملاقات بھی پردے کے پیچھے سے ہی ہوتی تھی، اور وہ بھی فیملی کے بیچ میں. اور اب ماشاءاللہ اب تو نیٹ کے تھرو آپ کو تو ضرورت ہی نہیں ہے کسی فیملی کی، آپ تو ماشاءاللہ خود ہی لگے ہوتے ہیں. تو اس لیے حیا جو ہے نا وہ اپنے بچوں کو سکھائیں، اور حیا بس یہی سکھائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ رہا ہے. جب یہ ان کو سکھائیں گے نا تو ان کے اندر حیا آٹومیٹیکلی آ جائے گی، اور ان کو پھر اپنی لمٹس کراس نہیں کرنی پڑیں گی. پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں نے لمٹس کراس کر دی. کیوں نہ کریں وہ لمٹس کراس؟ ہم نے تو ان کو اجازت دی تھی، ہم نے تو ان کو سرٹیفکیٹ دیا تھا. اس کے علاوہ ایک اور بات میں نے بہت سنی ہے، ایک جملہ ہے بہت زیادہ بولا جاتا ہے کہ میں تو دل کی بڑی صاف ہوں، جو بھی بات ہو سامنے والے کے منہ پر سنا دیتی ہوں. آپ ذرا سوچیں، کیا یہ جملہ حیا دار انسان کی عکاسی کرتا ہے؟ اگر آپ کے اندر تھوڑی سی بھی حیا ہوتی تو آپ بات کو منہ میں دبا لیتے. ہر بات منہ پہ کرنے والی نہیں ہوتی. بے شک آپ دل کی بڑی صاف ہیں، اور دوسروں کو آپ کو کہاں سے سرٹیفکیٹ مل گیا کہ آپ دوسروں کو ایسی باتیں سنائیں جس سے ان کو ذہنی اذیت ہو؟ کیا اس سے تعلقات میں بہتری آتی ہے یا خراب ہوتے ہیں مزید؟ اس سے دوسروں کی اصلاح ہوتی ہے یا وہ بندے مزید ڈٹ جاتے ہیں جس سے بھی آپ ان کو روک رہے ہوتے ہیں؟ تو خدا را یہ جملہ بولنا چھوڑ دیں کہ ہم تو دل کے بڑے صاف ہیں اس لیے ہم منہ پر کہہ دیتے ہیں. ہر بات منہ پر کہنے والی نہیں ہوتی، اور وہ دل میں رکھنا منافقت نہیں ہوتی. یہ بھی لوگ بڑا کہتے ہیں کہ وہ تو منافق ہو گیا. نہیں، وہ منافقت نہیں ہوتا. اگر وہ صبر کر رہا ہے، وہ برداشت کر رہا ہے، وہ چیزوں کو مینیج کر رہا ہے، وہ حکمت و دانائی سے کام لے رہا ہے، تو آپ اس کو منافق کہہ رہے ہیں؟ اللہ اکبر. یہ بھی تو شیطان کا حملہ ہے نا، تو اس حملے سے ہم نے بچنا ہے. حیا جو ہوتی ہے نا وہ ایک بہت ہی خوبصورت، ایسی خوبصورت خوبی ہے جو انسان کو اندر اور باہر سے خوبصورت بنا دیتی ہے. اللہ کا پسندیدہ اور بندوں کا بھی محبوب بنا دیتی ہے. ہم جب دوسروں پر چیختے چلاتے ہیں نا اور ان کے اوپر روب جماتے ہیں اور دوسروں کے ادب و احترام کو ملحوظ خاطر نہیں رکھتے، نہ چھوٹے کو دیکھتے ہیں، نہ بڑے کو دیکھتے ہیں، نہ غریب کو دیکھتے ہیں، نہ ہم امیر کو دیکھتے ہیں، ہر ایک کا مقابلہ کرنا ہی ہماری شان ہوتی ہے، تو بنیادی طور پر کیا ہوتا ہے؟ یہ بے حیا ہونے کی علامت ہے. لیکن ہمیں اس کا احساس بھی نہیں ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں حیا اور ایمان دے، ہمیں اپنی غلطیوں کے اعتراف کی توفیق دے اور اپنی اصلاح کرنا سکھا دے. اس لیے اس ہفتے کا آپ کا ٹارگٹ یہی ہے کہ آپ نے اکڑ پن اور بد اخلاقی میں جو چیزیں بھی شامل ہیں، چاہے وہ الفاظ میں ہوں، لہجے میں ہوں یا باڈی لینگویج میں ہوں، ان کی ایک لسٹ بنائیں اور پھر اپنا جائزہ لیں کہ میرے اندر کہاں کہاں حیا جھلکتی ہے اور کہاں کہاں بے حیائی ہے، تاکہ پھر ہم اس کو اوور کم کر سکیں انشاءاللہ. چلیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا. جزاکم اللہ خیرا کثیرا.